बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई बात के साथ मैं हूं फवाद अहमद। नाज़रीन, पाकिस्तान की माशी तरक्की के इंजन को डीजल की सप्लाई बंद है। पाकिस्तान की मईशत को एक बड़ा धचका पहुंच रहा है। कराची के अंदर तामीराती सनत बंद है, तामीराती कारोबार बंद है। ये सब कुछ हुआ कि जब कराची में सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के बाद नस्ला टावर को गिराने का फैसला किया गया। न सिर्फ गिराने का फैसला किया गया बल्कि काफी हद तक गिरा भी दिया है। मोहसिन शेखानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, चेयरमैन है आबाद के, साथ साथ मुर्तज़ा के जुल्फी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। तामीरात के हवाले से कराची में बहुत सारी खबरें ऐसी उन्होंने फाइल की हैं कि जिससे बहरहाल फर्क पड़ा है। मोहसिन शेखानी साहब, मैं गुफ्तगू आप ही से शुरू करूंगा। इसी कुर्सी पे बैठ के आज से साल, 2 साल, 3 साल पहले जितनी मरतबा भी मैंने आपका इंटरव्यू किया, आपसे मैंने एक सवाल हर मर्तबा पूछने की कोशिश की, नहीं भी पूछा तो कम अज कम किसी न किसी जाविये से उसको कवर करने की कोशिश की कि कराची के अंदर गैर कानूनी तामीरात का मामला है। बिल्डिंग्स आए रोज गिरती हैं, आए रोज कानूनी कार्रवाई होती है। कभी जो है वो रॉयल पार्क गिरा दिया जाता है, कभी जो है वो वाकई गैर कानूनी बिल्डिंग जो है उसके खिलाफ कोई ना कोई कार्रवाई होती है। रोज ही जो है वो बिल्डिंग कंट्रोल के मुख्तलिफ लोग हमें फुटेजेस भेजते हैं कि आज उन्होंने कहाँ पे कार्रवाई की। आपने इसी कुर्सी पे बैठ के कई दफा ये बात की, कई दफा ये बात दोहराई कि अगर आबाद का मेंबर होगा तो आप उससे बिल्डिंग खरीदें, क्योंकि जो आबाद का मेंबर होगा वो कानूनी काम करेगा। लेकिन अगर आबाद के मेंबर की बिल्डिंग गिर जाती है, एक नहीं 2 बिल्डिंग गिर जाती हैं, रॉयल पार्क हो, नस्ला टावर हो, तो लोग फिर यकीन किस पे करेंगे शेखानी साहब? आपने बहुत शुक्रिया पहले तो आपका, और ये कंटिन्यूशन आपके साथ हमेशा रहती है। और आपको लास्ट टाइम भी हमने कहा था, और मैं हमेशा पॉजिटिव रहता हूँ इस इंडस्ट्री के हवाले से, और कोशिश होती है कि एक इकोनॉमी एक्टिविटी पूरे मुल्क में चलती रहे। लेकिन अभी अफसोस के साथ वाकई ये मुझे कहना पड़ रहा है, और आपने देखा लास्ट जो एक्टिविटीज़ हुई है आबाद की तरफ से, कि आबाद ने एक स्ट्राइक कॉल की और शट डाउन कर दिया कराची में। और कराची में शट डाउन करने का मतलब है कि हमने अपने सारे प्रोजेक्ट बंद करना और लोगों को ये बताना कि जब परमिट जो हम एनओसीज लेते हैं, हमारा और इलीगल का क्या डिफरेंस है। इलीगल के पास कोई अप्रूवल नहीं होती और वो बिल्डिंग बना रहा होता है, उसमें सिर्फ इदारे के लोग आंखें बंद करते हैं, उनकी कोई फाइल नहीं होती, उनका कोई रिकॉर्ड नहीं होता, और वो बिल्डिंग बन रही होती है, और बन के 10 दफ़ा तोड़ के उसका कोई रिकॉर्ड नहीं देते, और कोई सो मोटो एक्शन उनके खिलाफ नहीं होता, कोई इदारा उनको नहीं पकड़ता, सिर्फ पैसे लेके सब बंद कर देते हैं। और आबाद के मेंबर की अप्रूवल होती है, जो इदारों में रिक्वायर्ड है, कमर्शलाइजेशन करनी है तो वो होती है, आपको ऑनरशिप वेरिफिकेशन करानी है, 17 एनओसियाँ लेनी है, उसके बाद एक प्रोजेक्ट बनता है, बनने के बाद कंप्लीट हो जाता है, लोग रहते हैं, और 5 साल के बाद अचानक एक खबर आती है कि प्रोजेक्ट नाले पे है, और सो मोटो होता है, और फिर बाद में सो मोटो नाले पे नहीं होता, और फिर ये चेंज होते होते कहते हैं सर्विस रोड पे आ गया। अल्टीमेटली उसका डिसीजन आता है कि 780 गज ज़मीन सही है और 341 गज ज़मीन आपकी इंक्रोचमेंट है, और इंक्रोचमेंट क्यों है कि वो लीज नहीं हुई है। तो अगर ये होता तो मेरे हिसाब से तो शहर पूरा कराची टूट जाना चाहिए था, और उसमें कोई ऐसा एक्शन उन इदारों का आइडेंटिफाई नहीं हुआ जिन्होंने इतनी एनओसी दी थी और इतने आपको अप्रूवल्स दिए थे, वेरिफिकेशन दिया था केएमसी और सिंधी मुस्लिम सोसाइटी और मास्टर प्लान, जो मेजर इदारे हैं। तो उसका हमने तो काम इसीलिए बंद कर दिया कि जब उस परमिट की वैल्यू नहीं तो कौन हमारा एतमाद करेगा, और हम क्यों लोगों को और परेशान करें, और क्यों कराची के ओवरसीज पाकिस्तानी के पाकिस्तान के दूसरे हिस्सों से जो यहाँ इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, क्यों उनको हम आगे क्या कर रहे हैं, कुछ भी नहीं कह सकते। इसीलिए हमने ये स्ट्राइक डाउन की, हमने अपने प्रोजेक्ट्स बंद किए, और हमारी 5 डिमांड्स थी गवर्नमेंट के साथ। हमने वही गवर्नर साहब को कहा कि एक रेगुलाइजेशन पॉलिसी जैसे पंजाब में आई है वो दीजिए, ताकि हर एक प्रोजेक्ट का पता चल सके, और एक कमीशन बैठे ताकि हर चीज़ों को वेट किया जाए, जो लास्ट हमने किया नहीं है। 2010 के बाद से कोई एक्टिविटी ऐसी नहीं हुई है। और दूसरा, हम चाहते हैं कि जो भी परमिट दिया जाए उसकी कोई वैल्यू हो, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी इदारे हों, और वो कानून साजी की जाए, ताकि आइंदा ना इस प्रोजेक्ट पे कोई एंटी करप्शन, ना नैब, ना FIA, ना हाई कोर्ट, ना सुप्रीम कोर्ट, इसलिए कि इसे कानून साजी करने की जरूरत है। लेकिन शेखानी साहब, आपके बिल्डर्स जो हैं, आपके बिल्डर से मेरी मुराद ये कि आबाद के मेंबर्स हैं, बिल्डर और आबाद के चेयरमैन हैं, वही तो इस कराची के अंदर सारी चीजें लेकर आते हैं, वही तो बिल्डिंग कंट्रोल के मुंह को खून लगाते हैं, वही जो है वो बाकी सारे इदारों को भी पैकेज के जरिए जो है सेटल करने की कोशिश करते हैं। इस कराची के अंदर पैकेज नहीं चलते क्या? इस कराची के अंदर ऐसा नहीं हुआ कि नस्ला टावर ने 60-70 गज जमीन उस आदमी से खरीद ली, उस अथॉरिटी से खरीद ली कि जिसको बेचने का इख्तियार ही नहीं था, जिस जमीन के ऊपर सारा तनाजा खड़ा हुआ, जिसको लोग कहते हैं कि सर्विस रोड की जमीन थी। ज़ाहिर तमाम ओपिनियन मार्केट के अंदर चल रहे हैं, इसको ठीक करना भी तो आपकी जिम्मेदारी है ना, कि आपके बिल्डर्स जो है
بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی اگر رشوت مانگتی ہے تو رشوت لینے والا اور دینے والا دونوں جہنمی ہے، تو اس کا مطلب آپ کا بلڈر بھی برابر کا شریک ہے، تمام چیزیں تمام پیکیجز وہ خود بھی تو لے رہا ہے نا۔ دیکھیے پہلے تو تھوڑا نسلہ ٹاور کو آپ نے کہا کہ 70 گز زمین کوئی لے لی جس کا اختیار نہیں تھا، اس سوسائٹی کو، سندھی مسلم کو، تو ہم تو یہی تو کہہ رہے ہیں اختیار نہیں تھا تو اس کو تو بلا کے پوچھے کورٹ کیوں اس نے بیچی۔ اگر اختیار نہیں تھا تو ہم کہاں کہہ رہے ہیں کہ چھپ کے لے لی، ہم نے تو پیمنٹ کری ہے مارکیٹ ریٹ سے، اور ماسٹر پلان نے اس کو ریفر کیا ہے کہ یہ ڈیجیٹل سروے ہوا ہے اور یہ ایکسس لینڈ ہے آپ کی اور یہ آپ کرو گے تو ہی اپروول ہوگا، تو ماسٹر پلان کو بلا لیتے ہیں، آپ کے ایم سی کو بلا لیتے ہیں۔ ہم تو یہی تو ہمارا کہنا ہے کہ آپ اداروں کو بلا کے پوچھ تو لیتے، آپ نے کسی کو پوچھا نہیں تو یہ چیزیں ہوئیں، اور ہمارا اور کوئی، اگر میں تو کہہ رہا ہوں ہم نے چیف منسٹر کو کہا اس کی انکوائری کرائیں اور جو بھی ذمہ دار لوگ ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے، یہی ہم نے پرائم منسٹر کے پاس بھی ریکویسٹ رکھی، یہی گورنر کو کہا کہ اس کی انکوائری کی ایف آئی اے کرے، اینٹی کرپشن کرے، جو بھی ادارے کرے، اور اس کی ایک پوری رپورٹ آنی چاہیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے ہوا کیا ہے، تاکہ اگر کوئی چیز ایسی غلط ہے، اگر میں نے بھی کی ہے تو سزا ملنی چاہیے۔ اس میں کوئی کیا ہے، کوئی چوری کی ہے تو اس کو کیا ہے، کوئی چور کو تھوڑی کوئی سپورٹ کرے گا، اگر نہیں ہے تو خدا را پتہ تو چلے اس انڈسٹری کو آگے چلنا بھی ہے یا اس کے فیوچر کچھ بھی نہیں ہے اگر اسی طرح۔ اچھا شیخانی صاحب، اسپیسیفکلی اگر یہ کہا جائے کہ جو ادارے جنہوں نے این او سیز جاری کیے تھے، جنہوں نے اس زمین کو بیچا تھا، جنہوں نے بعد میں این او سی جاری کیے، جنہوں نے مختلف نقشے پاس کیے، جنہوں نے اس بلڈنگ کی کمپلیشن کا پورا پلان جو ہے اس کے اوپر دستخط کیے اور تمام چیزیں کی، کیا انہوں نے اپنا کیس عدالت کے اندر صحیح طریقے سے پلیڈ نہیں کیا، پروسیڈ نہیں کیا؟ کیا انہوں نے عدالت کو بتانے کی کوشش کی؟ عدالت نے ظاہر ہے کہ فیئر ٹرائل کے طور پر ان تمام لوگوں کو نوٹسز بھی جاری کیے ہوں گے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ اداروں نے بھی کوشش کی کہ ٹھیک ہے جی جو ہوتا ہے ہوتا رہے، ہم بیچ میں نہ آئے، ہم آئیں گے تو ہم سے نہ پوچھ لیا جائے کہ جی آپ نے کیسے کیا؟ دیکھو اداروں کو بلانے کا کام سپریم کورٹ کا ہے، ان کو بلانا چاہیے ان سب کو، ہمارا تو یہی تو رونا ہے کہ وہ آئے نہیں، ان کو کسی نے پوچھا ہی نہیں کہ تم نے کیا کیا، کس آدمی نے غلطی کی ہے۔ آج بھی میرے خیال سے چیف منسٹر نے یہی کہا اسلام آباد میں کہ بھائی ہمیں تو آئیڈینٹیفائی ہونا چاہیے نا کون کون ہے گنہگار، اس کے بغیر عام آدمی گنہگار ہو گیا، وہ مڈل کلاس روڈ پہ آ گیا اور اس کو کوئی ابھی کمپنسیشن بھی نہیں ہوا، تو مشکل ہو رہا ہے، لوگوں کو انسیکیور فیل کر رہے ہیں۔ ایک ہی فیصلہ ریگولائزیشن ہو رہی ہے بحریہ ٹاؤن، ایک ہی فیصلہ ون کانسٹیٹیوشن ریگولائز ہو رہی ہے، ایک ہی فیصلہ بنی گالا ریگولائز ہو رہا ہے، تو کیوں نہیں لوگ پوچھ رہے ہیں کہ ہر ان لوگوں نے کیا قصور کیا ہے، ان کا کیا وجہ ہے؟ میں شیخانی صاحب دوبارہ آپ کی طرف آتا ہوں، ذرا زلفی صاحب کو بھی شامل کرتے ہیں۔ زلفی صاحب، شیخانی صاحب نے کہا کہ جو آباد کا ممبر ہوگا وہ غیر قانونی تعمیرات میں نہیں ہوگا، وہ جو بھی کام کرے گا اس کے اندر وہ تمام این او سیز لے گا۔ یہ بات ان کا یہ موقف کوئی آج سے نہیں ہے، بلکہ جب بھی میں نے شیخانی صاحب سے گفتگو کی، آج سے 2 سال پہلے، 1 سال پہلے، 1.5 سال پہلے، 6 مہینے پہلے، جب بھی بات کی ساری کمپائلیشن نکل سکتی ہے، شیخانی صاحب نے یہی کہا کہ جی جو بندہ آباد کا ممبر ہو اس کی ہم گارنٹی لیتے ہیں کہ وہ کسی غیر قانونی کام میں نہیں ہوگا، وہ کسی ایسے پلاٹ پہ قبضہ نہیں کرے گا کہ جو پلاٹ اس کو الاٹ نہ کیا گیا اس کے اوپر تعمیرات شروع نہیں کرے گا۔ اگر وہ کرے گا تو ہم بھی اس کے خلاف ایکشن لیں گے اور حکومت سے بھی کہیں گے ایکشن لیں گے، لیکن اس کے باوجود بھی شہر میں سب کچھ ہو تو رہا ہے نا۔ زلفی صاحب کس لیول پر ہو رہا ہے؟ دیکھیے فواد بھائی، جہاں تک آپ نے بات کی نسل ٹاور کی اور محسن شیخانی صاحب سے یہاں موجود ہیں، تو مجھے یہ لگتا ہے کہ ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آباد والے جو ہیں یہ دودھ کے جھلے ہیں چھاچ پھونک کر پینا چاہتے ہیں۔ سر ڈنڈے کھا لیے انہوں نے، باقی اب ان سے کیا اب جو شکوا کریں، انہوں نے ظاہر یہی کر سکتے تھے، وہاں پہ جا کے ڈنڈے کھا لیے۔ اب جو یہ چھاچ پھونک کر پینے کی بات کر رہے ہیں، ریگولرائزیشن کی طرف جا رہے ہیں، تو لوگوں کے ذہنوں میں ایک عجیب سے وہ ایک خیال آ رہا ہے کہ جی یہ اپنے سارے غیر قانونی کاموں کو قانون کے دائرے میں لانا چاہ رہے ہیں۔ میں یہاں آپ کو سمجھاتا ہوں کہ غیر قانونی تعمیرات 2 مختلف طریقوں سے ہوتی ہیں۔ پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ کوئی بھی پارک، کوئی بھی پلے گراؤنڈ، اس کے اوپر قبضہ کر کے آپ نے بلڈنگ بنا دی۔ دوسری بات یہ ہے کہ آپ نے کسی کے پلاٹ پر یا سرکاری زمین کے اوپر قبضہ کیا اور اس کے اوپر بلڈنگ بنا دی۔ تیسری بات یہ ہے کہ وہ ایک غیر قانونی، اب ان کی جو مختلف برانچز ہیں ان غیر قانونی تعمیرات کی، وہ اس طریقے سے ہیں کہ کچھ وہ ہیں جو بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی سے جن کا نقشہ پاس کیا جاتا ہے، کچھ وہ ہیں جن کا بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نقشہ پاس ہی نہیں کرتی ہے اور غیر قانونی تعمیرات ہوتی ہیں۔ اب مزید اس میں آپ نیچے جائیے تو غیر قانونی تعمیرات میں آپ ابھی ایسوسیشن آف بلڈرز اینڈ ڈیولپرز کا چاہے کوئی رکن ہو یا ایک عام آدمی بلڈر ہو، اس کو جب بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نقشہ پاس کر کے دیتی ہے تو بتاتی ہے کہ جی یہ آپ کی کمپلسری اوپن اسپیس ہے، یہ آپ نے لازمی کھلی رکھنی ہے اور اس کے آگے آپ کا روڈ شروع ہوتا ہے، اس پہ آپ نے نہیں آنا ہے۔ اب ہوتا کیا ہے کہ بہت سارے مقامات پر بلڈر جو ہے وہ
कंपलसरी ओपन स्पेस से भी 2 गज आगे बढ़ के रोड पर आ जाता है। अब जब वो रोड पर आ जाता है तो ये कट लाइन है। कट लाइन बिल्डिंग कंट्रोल ऑर्डिनेंस और बिल्डिंग कंट्रोल टाउन प्लानिंग एंड रेगुलेशन के मुताबिक ऐसी बिल्डिंग को रेगुलराइज किया ही नहीं जा सकता। ठीक है, तो ऐसी बिल्डिंगों की मैं समझता हूँ कि ना तो आबाद हिमायत करता है और ना ही आबाद ने इससे पहले की। इनका कसूर थोड़ा सा ये भी है कि शहर में जितनी ठेकेदार माफिया है वो भी अपने आप को बिल्डर कहलाते हैं। तो जब भी कोई भी ठेकेदार गैर कानूनी तामीरात करता है, मिसाल के तौर पर 80 गज के प्लॉट पर जहाँ उसको ग्राउंड +2 बनाना था, उसने 8 माले बना दिए और वो 8 मंजिला बिल्डिंग ऐसी है कि जिसमें पिलर नहीं है, वो डब्बे के ऊपर डब्बा जो आप अक्सर मिसाल देते हैं वही वाली बात है, किटकैट। तो मेरे कहने का मतलब ये कि जब बात आई नेस्ला टावर की, गैर कानूनी तामीरात की, मैंने आपको वजाहत की, तो बिल्डिंग कंट्रोल ऑर्डिनेंस और टाउन प्लानिंग रेगुलेशन बिल्डर्स को जो उससे नक्शा पास कराते हैं इस बात की इजाज़त देता है कि अगर आपने अपने प्रोजेक्ट की तामीर में 20% वायलेशन की है तो वो हम आपको जुर्माना लगा के उसको रेगुलराइज कर देंगे। ठीक है, तो अगर 20% के अंदर अंदर कोई भी प्रोजेक्ट है, चाहे वो आबाद के मेंबर का हो चाहे आम आदमी का हो, वो तो रेगुलराइज हो सकता है। बाकी ऐसी तमाम बिल्डिंगें जो किसी पार्क पे बनी हो, ईदगाह की ज़मीन पे बनी हो, जैसे कि नेमतुल्लाह खान की जो असल पटिशन है वो तो अभी बहुत पीछे रह गई। ठीक है, तो वो रेगुलराइज नहीं हो सकती। मैं आपको बताऊं, बात आपने भी बड़ी आसानी से कह दी कि जी बिल्डिंग कंट्रोल वालों को रिश्वत दे देते हैं आबाद वाले। तो मेरे भाई अर्ज सुन लीजिए मेरी, आप सिर्फ अकेली बिल्डिंग कंट्रोल जिम्मेदार नहीं है शहर में होने वाली गैर कानूनी तामीरात की। सरकार आली सुन लीजिए मेरी अर्ज सुन लीजिए, इस वक्त बिल्डिंग कंट्रोल मैं आपको बता दूं कि गैर कानूनी तामीरात की इस वक्त अगर कोई सबसे बड़ा जिम्मेदार है तो वो है आपका नैब कराची। आपको सुनकर हैरत होगी कि साबिक डीजी अल्ताफ बवानी के दौर में डीजी नैब कराची का ऑफिस डीजी नैब का नहीं था, बल्कि वो स्टेट एजेंसी बना हुआ था। वो स्टेट एजेंसी बना हुआ था और सारे गैर कानूनी तामीरात वो जो आबाद के मेंबर थे या नहीं थे वहीं से हो रहे थे। आबाद जिम्मेदार ये आपका नैब जिम्मेदार है, एंटी करप्शन जिम्मेदार है। आगा मकसूद अब्बास ने सारे तो लकीर पीटते हैं बाद में, ये सारे जिम्मेदार होंगे। मैं मानता हूं आपकी बात कि जब एक वाकया हो गया तो उसके बाद जाहिर है कि इंक्वायरी इन्होंने करनी थी। नैब एंटी करप्शन का नाम तो तब आता है, लेकिन जुल्फी साहब इस सारे कराची के अंदर ये भी तो होता रहा ना कि पैकेज सिस्टम चलता रहा। एक बंदे को आपने पूरा पैकेज दिया, उसने जिम्मेदारी ली कि जी 20-25 चीज जो भी एनओसी है सारी मैं लेके दूंगा आपको, कोई आपको तंग नहीं करेगा, पुलिस आपको तंग नहीं करेगी, बिल्डिंग कंट्रोल तंग नहीं करेगा, कंट्रोलमेंट का इलाका है तो वो तंग नहीं करेंगे, कोई तंग नहीं करेगा। ये पैकेज नहीं चलते रहेगा यहाँ पे। देखिए मेरी अर्ज सुन लीजिए, मैं आपको बताऊं कि तकरीबन 20 साल मुझे खुद बिल्डिंग कंट्रोल की रिपोर्टिंग करते हुए करता चला आ रहा हूँ। मैंने खुद अपनी आंखों से देखा है कि बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में अपनी बिल्डिंग का प्रोजेक्ट प्लान पास कराने के लिए मोहसिन शेखानी 10-10 चक्कर लगा रहे होते थे, सलीम ज़की महरूम खुद आ रहे होते थे। तो जितने आबाद के मेंबर हैं वो सबके सब खुद आते थे, अपने नक्शे पास कराते थे। ये पैकेज वैकेज नहीं देते, इसलिए कि ये अगर पैकेज देंगे तो कमा के लेके जाएंगे क्या। और पैकेज आप क्या समझ रहे हैं, बिल्डिंग कंट्रोल का पैकेज हल्का होता है, करोड़ों रुपए में होता है। मैं अर्ज ये कर रहा हूँ आपसे कि देखिए एक जगह गैर कानूनी तामीरात हो रही है, 1000 गज का प्लॉट है, तकरीबन उसके ऊपर जो है ना 80-50 करोड़ से ऊपर की गैर कानूनी तामीरात हो रही हैं, जिसको साबिक डीजी ने रोका। डायरेक्ट कॉल आ गई कि आपको डीजी नैब बुला रहे हैं, उन्होंने जाने से इनकार किया। तो अब दूसरी कॉल आती है कि आप आ रहे हैं या गाड़ी भेजें आपको। इसी तरह एंटी करप्शन के जितने भी लोग हैं, एंटी करप्शन वाले एक प्लॉट के ऊपर 4-4 दफ़ा रिश्वत लेते हैं। एक प्लॉट के ऊपर पहले जनाब हेडक्वार्टर वाला नोटिस निकालता है, फिर उसके बाद साउथ वाला निकालता है, फिर डिस्ट्रिक्ट ईस्ट वाला निकालता है, और ये सब एक ही प्लॉट पे 4-4 दफ़ा रिश्वत ले रहे होते हैं और बनवा रहे होते हैं। और जब ये लोग बनवाएंगे, देखिए वाला ले रहा होता है, कोई बात नहीं जुल्फी साहब, नहीं मैं आपसे अर्ज ये करना चाह रहा था, यहाँ बात मुकम्मल होती है कि जब आप लोगों से गैर कानूनी काम अपने लिए करवाएंगे डंडे के जोर पे, तो वो अपने लिए भी तो 2 पैसे कमाएगा ना। एक दफा ब्रेक लेता हूँ, ब्रेक के बाद दोबारा आता हूँ। शेखानी साहब से शुरू करेंगे, ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा। ब्रेक के बाद एक मरतबा फिर खुशामदीद। कराची में तामीराती सनत बंद है। मोहसिन शेखानी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, जिन्होंने ये सब कुछ किया है, यानी कि तामीराती सनत को बंद किया है, एक एहतजाज की वजह से बंद किया है। उस एहतजाज की तरफ भी आते हैं, क्या नुकसान होता है, लेकिन कुछ चीज़ों को पहले अगर तारीख के साथ साथ लेकर चलेंगे तो चीज़ सोल्यूशन की तरफ जाएगी। शेखानी साहब, जिस बिल्डिंग के अंदर मैं इस वक्त मौजूद हूँ, ये यकीनन आबाद के किसी मेंबर ने बनाई होगी, मुझे वैसे इसका पता नहीं है। पूरे सदर में आप चले जाएं,
ایک بلڈنگ میں آگ لگی ابھی پچھلے دنوں کوپریٹو مارکیٹ کے اندر, پھر اس کے 2 بلڈنگ چھوڑ کر جو وکٹوریا سینٹر وہاں پر آگ لگی. ان دونوں آگ جن بلڈنگز کے اندر لگی, ان بلڈنگز کے اندر بھی ڈیفیکٹ ہے. اس میں پارکنگ کی جگہ پر میں خود بیٹھا ہوا ہوں, نیچے پارکنگ سے نیچے جو ہے میزنائن فلور ہے. یہ میں تو اس بلڈنگ کی بات کر رہا ہوں صدر کی. تو بلڈرز یہ سب کچھ بھی تو کرتے رہے نا, اس پہ توبہ کیا آپ لوگوں نے؟ دیکھیں کوئی بھی غلط کام کو تو کوئی بھی سپورٹ نہیں کرے گا. میں تو کہہ رہا ہوں کہ میں بھی کروں یا کوئی بھی کرے, اور کہیں بھی غلطیاں آباد ہوئی بھی نہیں ہیں کرے گی, آباد بھی نہیں کرے گی, احتجاج بھی نہیں کرے گی, احتجاج بھی نہیں کرے گی. اس کے علاوہ بھی بلڈنگیں ٹوٹی ہیں, کوئی مکہ ٹاور ٹوٹا, کوئی اور بلڈنگ ہائی کورٹ کے آرڈر, ہم نے کوئی بات ہی نہیں کی, کہیں کھڑے بھی نہیں ہوئے, اس لیے کہ الیگلٹیز تھی. ہم کیوں جائیں گے کھڑے ہوں گے کسی ایسی جگہ پہ جہاں پہ ہم سمجھتے ہیں الیگلٹیز ہیں. ہائی کورٹ نے آرڈر دیا, ٹوٹنا چاہیے یار جو چیزیں ہیں, لیکن جہاں پہ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ سارے اپروول کے ساتھ وائلیشن نہیں ہے, اس بلڈنگ کے لیے تو کھڑا ہونا پڑے گا. جہاں مجھے کوئی چیئرمن بنا کے کھڑا ہوا ہے, یا تو میں وہ چھوڑ دوں. چیئرمین کے علاوہ بھی عوامی مفاد ہے. دیکھیں میرا تو اپنا ایک ڈومین تو ہے نا کہ میں اپنے ممبرز کو پروٹیکٹ کروں گا. اگر وہ صحیح ہیں تو کون کھڑا رہے گا؟ اگر کوئی کھڑا نہیں رہے گا تو انڈسٹری نہیں چلے گی. روز کے پرابلم سے آپ جو کہہ رہے ہیں کہ الیگلٹیز اور یہ بلڈنگ کنٹرول, ہم نے 20 دفعہ اپروول دیا ہوا ہے کہ 1 ونڈو کر دیں, آن لائن کر دیں, ڈیجیٹلائزیشن کر دیں. یہی حل ہے, اور کوئی حل نہیں ہے کہ آدمیوں کے پاس, اس لیے کہ ڈیجیٹلائزیشن آپ کا فرنٹ ڈیسک بھی کرے گا اور بیک ہینڈ بھی کرے گا, تو ہوگا ڈیجیٹلائزیشن. یہ تو آگے کرتے تھے, پیچھے تو وہی آدمی بیٹھے ہوئے, کیسے ہوگا؟ ہر آدمی سمجھتا ہے میرے ہاتھ میں قلم ہے, میں سائن کروں گا تو تم سے پیسے لوں گا. کیسے کام ہوگا اس ملک میں؟ خالی بلڈنگ کنٹرول تھوڑی ہے, سارے آپ کے ڈپٹی کمشنر جتنے آپ کے ادارے ہیں, جتنے بھی آپ جہاں سے بھی آپ پانی لے لیں, آپ گیس لے لیں, کون سے ادارے ہیں یار؟ آپ کہاں کوئی ایک فریاد کسی آدمی کی ایک FIR نہیں کٹتی یار, جب تک کوئی فون نہ کرے. تو اس ملک کا تو پورا سسٹم ہے, جب تک آپ ڈیجیٹلائزیشن نہیں کریں گے, جب تک آپ آن لائن سسٹم نہیں لائیں گے, دنیا کہاں چلے گئی؟ گوگل پہ آپ ایک ایڈریس ڈالتے ہو اور وہ کچی آبادی میں بھی آپ کو لے جاتا ہے, اور اتنا پن پوائنٹ ہوا ہے چیزیں. تو آپ کیوں ٹیکنالوجی سے فائدہ نہیں اٹھا رہے؟ اگر آپ چاہتے ہو اس ملک کو بہتر کرنا تو آپ یوز کریں ٹیکنالوجیز, اور خدا را جب تک آپ یہ نہیں کرو گے یہ 1 to 1 رہے گا. جہاں آپ کہتے ہو پیسے دینے کا, تو 100 کروڑ روپے کا کسی کا پلاٹ ہے اور وہ ڈیلے ہوتا ہے 2 مہینے, اس کی فائنینشیل کاسٹ ہے, اس کے پیچھے پارٹنرز ہیں. اگر ایک بلڈنگ ڈیلے ہو کسی وجہ سے, کسی اپروول کی وجہ سے, جو ہو بھی غیر قانونی, مطلب اپروول کو ڈیلے کرنا بھی غیر قانونی ہو, کتنا آپ لوگوں کا نقصان ہوتا ہے؟ آپ سوچ ہی نہیں سکتے کہ ہر مہینے اگر ایک کاسٹنگ ہے تو تقریباً اگر 100 کروڑ روپے کا پلاٹ ہے تو اس کی صرف فائنینشیل پلاٹ کی تقریباً 30 لاکھ 40 لاکھ روپے مہینہ کاسٹنگ ہے. اس کی فائنینشیل کاسٹ ہے 50 لاکھ روپے. اگر جتنا ڈیلے ہوگا ہر مہینے اپروول میں, اتنا ہر مہینے برڈن پڑے گا. اور بلڈر کا ٹرسٹ بھی خراب ہو رہا ہوگا. ظاہر ہے کہ لوگ کہیں گے کہ جی آپ نے پروجیکٹ شروع نہیں کیا, آپ نے ابھی تک اس کی آگے جو ہے وہ کمپلیشن کی طرف نہیں لے کے جا رہے. ایسا ہوتا ہے وہ تو سیکنڈ فیز ہے. آپ نے تعمیرات ابھی روکی ہے, اور خاص طور پر جو یہ پورا ایک ٹرسٹ کا آپ کا ایک ڈیفیسٹ آیا ہے کہ ظاہر ہے کہ ایک بلڈنگ جو تمام اپروولز کے ساتھ تھی, تو کراچی میں کوئی کینسلیشنز بھی آئی ہیں کہ لوگوں نے کہا یار اب بلڈنگ میں ہاتھ نہیں ڈالنا یار, یہ پیسہ پھنس جاتا ہے. سر کراچی میں کیا, میں آپ جیسے آپ کے پاس آیا ہوں, کل ایک اسٹوڈیو گیا, اس کے لوگ مجھے بولتے ہیں کہ یار ہم کہاں بکنگ کرائیں گے, ہم کس سے NOC دیکھیں, کیا ہے یار یہ پیسے میں لگاؤں یا نہیں لگاؤں. میں نے کہا نہیں لگاؤ یار جب تک یہ کنفرمیشن نہ ہو جائے. اچھا آپ خود روک رہے ہیں اس وقت؟ ہم خود کہہ رہے ہیں کہ اس لیے کہ کل آپ میرے گھر پہ کسی کو بھیجیں گے بلڈنگ توڑ کے, اگر میں ہوں نہیں ہوں میرے بچے پیسے دیں گے کیا؟ کیا ہم نے یہ گناہ کیا ہے کہ بلڈنگ بنائی ہے قانون کے مطابق اور اس کے بعد ہمارے بچے اور ہم پیسے دیں لوگوں کو؟ یہ کوئی انصاف ہے؟ کیسے کام چلے گا؟ آپ کو کہیں نہ کہیں چیزوں کو اسٹریم لائن کرنے کی ضرورت ہے. آپ کو گورنمنٹ کو سب کو بیٹھنا پڑے گا. اگر کوئی کاروبار ہوتا ہے اس ملک میں, شیخ نیان صاحب آئے تھے ابھی کسی شادی میں, جب ان کو دکھایا یہ بلڈنگ تو انہوں نے کہا کہ یار ہمارا ملک جہاں ہم حاکم ہیں نا وہاں بھی یہ نہیں ہوتا کہ ہم بلڈنگ توڑ دیں. ایسا لگ رہا ہے جیسے کسی نے حملہ کر دیا ہے. تو تمہارے یہاں کام کون کرے گا اس ملک میں؟ آپ اوورسیز کی بات کرتے, اوورسیز آدمی آ کے یہ بولتے ہیں, تو کیسے آپ اٹریکٹ کریں گے؟ پاکستان کے باہر آ کے بولتے ہیں پریزیڈنٹ صاحب کہ آپ انویسٹمنٹ کریں ہمارے ملک میں. یہاں تو لوگوں کے ساتھ یہ حال ہے, تو مشکل ہو گئی ہے کاروبار کرنا.
بہت مشکل چیزیں چل رہی ہیں. جب تک قانون سازی نہیں کریں گے, ڈیجیٹلائزیشن نہیں کریں گے, سسٹم کو بہتر نہیں کریں گے, یہ آدمی لوگوں کے پیسے خدا رہا ہم کہاں لے کے جائیں گے. کتنا نقصان ہو رہا ہے معیشت کا اس وقت؟ آپ نے ساری سرگرمیاں اگر روکی ہوئی ہیں تو کتنا نقصان ہو رہا ہوگا ملک؟ دیکھو اربوں روپے کا نقصان ہوتا ہے. ہمیں تو آپ کو بھی ہو رہا ہے, ملک کو بھی ہو رہا ہے, اور سب سے زیادہ مجھے دکھ ہو رہا ہے جو ڈیلی ویجز کے لوگ کام کر رہے ہیں. اور آج ہمیں یہی پریشر ہے کہ یار ان لوگوں کا کیا قصور ہے. کراچی میں یہ کام بند کیا ہے آپ نے کہا تھا پورے پاکستان میں کریں گے, تو ان لوگوں کی جو جابس ڈیلی والی ہے تو یہی پریشر ہے. اور انشاءاللہ ہم کوئی ایسا طریقہ کار کریں گے کہ ڈیلی کی طرف آتا ہوں. شیخانی صاحب ذرا زلفی صاحب کو بھی شامل کریں. زلفی صاحب, اس شہر میں ایسی بلڈنگز موجود ہیں کہ جنہوں نے پانی کے قدرتی راستے کو بھی بند کیا, پانی کی سپلائی کے راستے کو بھی بند کیا, ان کے خلاف تو کوئی ایکشن نہیں ہوتا. ہم دیکھتے ہیں وہ بنی ہوئی بھی ہیں اور تمام چیزیں جو ہے وہ سیوریج کے اوپر بناتے ہیں, جس کا دل چاہتا ہے, جس کا دل چاہے پانی کے اوپر بنا دیتا ہے. ان کو کوئی روکنے والا نہیں ہے. یہ بات جو میں کر رہا ہوں اس کا کوئی سر پیر ہے؟ ٹھیک ہے. دیکھیے فہد بھائی, بات یہ ہے کہ آپ آواز آتی ہے کہ جی کراچی کو اس کی اصل شکل میں بحال کرنا ہے, ٹھیک ہے, پھر سو موٹو ایکشن لیا جاتا ہے. تو سب سے پہلے ضرورت, اگر آپ کراچی کو اس کی اصل شکل میں بحال کرنا چاہتے ہیں تو سب سے پہلے تو ہماری معزز عدالتوں کو, نام نہاد سماجی ورکروں کو عدالت سے باہر نکالنا ہوگا. یہ وہ لوگ ہیں جو عدالتوں کے نام پہ مفادات حاصل کرتے ہیں, ٹھیک ہے. بلکہ میں یہاں تک کہوں گا کہ اینٹی کرپشن کا ملزم سپریم کورٹ میں, سندھ ہائی کورٹ میں کھڑا ہو کر بات کرتا ہے تو اس کی بات سنی جاتی ہے. حیران کن بات ہے کہ اینٹی کرپشن کورٹ کہہ رہی ہے اسے گرفتار کر کے عدالت میں پیش کرو, اور سپریم کورٹ میں کھڑا ہو کر جو ہے نا باتیں کر رہا ہے. ایک جس کا وارنٹ جاری ہے وہ کیسز کر رہا ہے وہاں پہ. جی ہاں بالکل جناب. میں آپ سے بات کر رہا ہوں اس وقت محمود اختر نقوی کی, ٹھیک ہے, کہ جس کے وارنٹ جاری ہوئے ہیں اینٹی کرپشن کورٹ سے, اور وہ سپریم کورٹ اور سندھ ہائی کورٹ میں جا کر وہ لوگوں کے خلاف کیس کر رہا ہے. نمبر ایک بات. نمبر دو بات یہ کہ جو اصل موضوع ہمارا وہ وہی ہے کہ جو بلڈنگیں ٹوٹنی چاہیے تھیں, یہ نہیں جو نیسلا ٹاور یا یہ, اس سے پہلے ضرورت اس بات کی تھی. دیکھیے میں آپ کو بتاؤں, گھاروں سے حالیجی کنڈیوٹ آتی ہے جو کراچی میں آپ کے نیشنل اسٹیڈیم کے سامنے HSR پمپنگ اسٹیشن ہے, وہاں تک آتی, وہاں سے آگے پھر حسن اسکوائر جاتی ہے. حسن اسکوائر سے اس کا پانی شہر کے مختلف لوگوں کو سپلائی کیا جاتا ہے. لیکن حسن اسکوائر کے سامنے ایک سرکاری ادارے نے اس کنڈیوٹ کی لائن کے اوپر فلیٹ بنا دیے ہیں. اس کا جو برسوں پرانا ریزروائر تھا اس کو ختم کر دیا گیا. اب وہ پانی جو پہلے شہر تک جاتا تھا, اب وہ پانی حسن اسکوائر پر نیشنل اسٹیڈیم کے سامنے آ کے ختم ہو جاتا ہے. نمبر ایک بات. نمبر دو بات, ڈملوٹی کنڈیوٹ جو انگریز کے دور کی ڈلی ہوئی ہے, ٹھیک ہے, وہ اس کا پانی ملیر کینٹ سے چلتا ہے, لائنز ایریا تک آتا ہے, لائنز ایریا سے ہماری کراچی سپریم کورٹ رجسٹری کراچی تک آتا ہے. اس کی پوری اس کے اوپر غیر قانونی قبضہ ہوا ہوا واٹر بورڈ کی ریزرو لینڈ کے اوپر, ٹھیک ہے. تیسری بات, بیت المکرم مسجد کے عقب میں واٹر بورڈ کا جو فلٹر پلانٹ ہے, اس فلٹر پلانٹ کی زمین پر قبضہ کیا جا رہا تھا. ہم نے اس کی نشاندہی کی, نیب نے اس کے اوپر کارروائی کی, نیب نے اس کو لاک کر دیا, سیل کر دیا. اس کے باوجود وہاں پر غیر قانونی فلیٹ بنا کر بیچ دیے گئے. آج تک ان کا کوئی والی وارث نہیں ہے. یہ بھی کیس نیب میں پڑا ہوا ہے. اور جو میں نے آپ سے کہا نا نیب ذمہ دار ہے, درجنوں کیس بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی کے نیب کے اندر موجود ہیں. کسی ایک کا بھی فیصلہ کیوں نہیں ہوتا ہے, کسی ایک کے اوپر بھی کارروائی کیوں نہیں ہوتی؟ اینٹی کرپشن تو کیس بناتی پیسے بنانے کے لیے, نیب تو کم سے کم اپنا کام پورا کرے. نیب کے علم میں یہ بات آئی کہ عبداللہ ہارون روڈ کے اوپر 5 منزلہ پرانی بلڈنگ کے اوپر 100 سے زائد دکانیں بنائی جا رہی ہیں, 1 ارب روپے مالیت کی 100 سے زائد غیر قانونی دکانیں بنائی جا رہی ہیں. نیب کے علم میں ہونے کے باوجود کوئی کیس آج تک اس کے اوپر کوئی کارروائی نہیں کی گئی. تو میرے بھائی ضرورت اس بات کی کہ پہلے آپ کراچی کو اصل شکل میں اس وقت بحال کریں, لوگوں کو پانی تو دیں, وہ بلڈنگیں توڑیں, وہ تجاوزات توڑیں جن سے کراچی شہر میں مزید بہتری آئے. کراچی کو ٹھیک کرنا ہے تو پہلے بہت ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو بالکل ہی غیر قانونی, جن کا کوئی سر پیر نہیں ہے, شروع وہاں سے کریں. میں ایک بریک لیتا ہوں, بریک کے بعد آؤں گا زلفی صاحب کی طرف اور پھر شیخانی صاحب کے ساتھ ہم اس پروگرام کو کچھ تجاویز کے ساتھ اختتام کی طرف لے کے جائیں گے. آپ تک پہنچیں. بریک کے بعد ایک مرتبہ پھر خوش آمدید. کراچی میں بند تعمیرات کھولیں گی کیسے, لوگوں کا اعتماد کیسے بحال ہوگا, کچھ تجاویز مرتب کر لیتے ہیں تاکہ کچھ نہ کچھ ایسی چیز آ سکے کہ جس کے اوپر لوگوں کے حوالے سے کوئی نہ کوئی ریلیف کا ایک سانس لیا جا سکے. زلفی صاحب, حل کیا ہے ان تمام چیزوں کا, اگر مختصر بیان کریں کیونکہ آخری 4-6 منٹ ہے ہمارے پاس. دیکھیے ابھی جو آباد نے اپنے 5-6 نکات پیش کیے ہیں حکومت کو,
आबाद वाले छोड़ दें, उसके अलावा रेगुलराइजेशन किया जाए तो रेगुलराइजेशन खुलना चाहिए, लेकिन एक ये मखसूस मुद्दत के लिए होना चाहिए। और रेगुलराइजेशन का जो इख्तियार है, वो जो मेरी नज़र से चीज़ें गुजरी हैं, जो गवर्नर को वो ऑर्डिनेंस पेश किया गया, उसमें हैरान कुन तौर पर ये कि देखिए चीफ कंट्रोलर जो है अपना डीजी इन बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी जो है, उनको थोड़ा सा बाहर रखा गया इस सारे सिनेरियो से। उनका होना ज़रूरी है, पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल से बंदे का होना ज़रूरी है, आर्किटेक्ट इंजीनियर्स जो हैं उनमें से होना ज़रूरी है, जिस टाउन की गैर कानूनी तामीरात है उस टाउन के डायरेक्टर का होना ज़रूरी है। तब कहीं जाकर आप किसी केस को लाकर फाइनलाइज करने की पोजीशन में आएंगे कि आया ये केस रेगुलराइज हो भी सकता है या नहीं। वरना तो हाल ये है कि यहाँ पर तो कौमी विरसा करार दी जाने वाली बिल्डिंगों को तोड़कर प्रोजेक्ट बना दिए गए मेरे भाई। क्या उनको भी रेगुलराइज करोगे? बिल्कुल सिरे से नक्शा ही नहीं है, उसको भी आप क्या रेगुलराइज करोगे? लियारी, ओल्ड एरिया, ऐसी दर्जनों बिल्डिंगें हैं। आपने देखा होगा पिछले दिनों पे दर पे लियारी में बिल्डिंगें गिर रही थी। क्यों गिर रही थी? ये वो बिल्डिंगें हैं जिनकी अप्रूवल नहीं है, ये वो बिल्डिंगें हैं जिनके स्टेबिलिटी जो है, जिनकी जो मजबूती और पायदारी जो है, उसके ऊपर कोई वो नहीं है कि जी ये कितनी मजबूत है, कितनी पायदार है। फिर तो ऐसी बिल्डिंगों को रेगुलराइज किया जाए जिसमें जैसे जो ऑलरेडी कानून में मौजूद है कि भाई अगर 20% वायलेशन है उसको रेगुलराइज कर दो। बुनियादी तौर पे मैं ये समझता हूँ कि आबाद जो ये चाहती है रेगुलराइजेशन आए, तो आबाद रेगुलराइजेशन से ज़्यादा इस चीज़ को सिक्योर करना चाहती है कि जी आइंदा हम जब तमाम तर एनओसियाँ लेकर कोई प्रोजेक्ट करने जाएँ तो उस पर कोई भी जो है ना इदारा आकर हमारे से वो उसको तोड़े नहीं और उसको ना करे। आबाद का हक है, जाहिर है कि एनओसी गवर्नमेंट ही जारी करती है। शेखानी साहब, इख्तिताम की तरफ है प्रोग्राम, आखिरी 3-4 मिनट में चाहूँगा कि आप कुछ ऐसी तजावीज़ दे सकें कि आपकी नेगोशिएशन जो गवर्नमेंट से हो रही हैं उसके नतीजे में क्या ऐसी चीज़ सामने आ रही है कि जिसके अंदर जो है वो कराची के लोगों का सरमाया भी महफूज हो जाए, जिसके नतीजे में बिल्डर के ऊपर उनका जो एतमाद जो टूट रहा है, वो जो शिकस्ता हो रहा है, उसको भी कोई ऐसी सहूलत मिल सके कि लोग बिल्डर्स के ऊपर एतमाद करें और बिल्डर भी किस तरीके से गैर कानूनी तामीरात से रुके। इसको कंक्लूड कर दीजिएगा। देखिए, हमने वहाँ प्रपोजल दिए थे। हमने कहा कि आज आप गूगल अर्थ पे जाएंगे तो आपको पूरा कराची नज़र आएगा, और आज कोई एक्टिविटीज़ हो रही है और हम वो सॉफ्टवेयर डालेंगे कि कोई भी एक्टिविटीज़ हो रही है वो आपको बताएगा, इंडिकेट करेगा। तो आपको तो ऐसा नहीं है कि कराची में जा के घूमना है, ये एनईडी के पास मौजूद है ये सॉफ्टवेयर। तो आपकी इलीगलिटीज़ अगर कोई हो रही है तो आप कमरे में बैठ के देख सकते हैं और उसके सॉफ्टवेयर से उस वर्कआउट कर सकते हैं। दूसरा, हमने कहा कि रिकॉर्ड ऑफ राइट जितना भी है, वो बोर्ड ऑफ रेवेन्यू हो, वो केएमसी हो, वो केडीए हो, वो बाकी पीसीएचएस हो, 27 एजेंसीज हैं कराची में जो रिकॉर्ड ऑफ राइट मेंटेन करती है, फेडरल भी है और प्रोविंशियल भी है। तो उसको डिजिटलाइजेशन होना चाहिए। एक रिकॉर्ड ऑफ राइट को सैटेलाइट के थ्रू उस प्लॉट को आइडेंटिफाई होना चाहिए जो आपका प्लॉट नंबर या रिकॉर्ड है, ताकि आपको पता हो कि आपकी ओनरशिप क्या है, ताकि बाद में कोई प्रॉब्लम ना हो। कराची के मास्टर प्लान की हमने बात की, जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, उसको 2050 2080 होना चाहिए, ताकि आपको पता हो कि डायरेक्शन आपके मुल्क का कहाँ जाना है, क्या रिक्वायरमेंट है। इस मुल्क में तो बदनसीबी ये है कि 20 साल पहले 800 MJD वाटर आ रहा था और आज 21 साल के बाद भी वो 600 MJD वाटर हो गया है, वो भी 200 चोरी हो जाता है। तो हम तो वहाँ खड़े, जब तक मास्टर प्लान नहीं होगा और रिकॉर्ड ऑफ राइट सही नहीं होगा, डिजिटलाइजेशन नहीं होगा, तो सिस्टम आपका बेहतर नहीं होगा। इस मुल्क में अगर आपने करना है, 4.5 लाख एकड़ ज़मीन आज भी कराची में खाली है, ना कोई रिंग रोड है, ना कोई आपके क्रॉसिंग रोड्स हैं, जो आप बाहर मुल्कों में, बल्कि अपने ही लाहौर में जाके देखते हो तो एक डिफरेंट नज़र आ रहा है। तो खुदारा आप इन चीज़ों को यूटिलाइज कर सकते हो, इनसे आपकी लैंड वैल्यू भी बढ़ेगी। अब प्राइवेटाइज और में तो नया शहर बन रहा है शेखानी साहब, कराची में पुरानी इमारतें टूट रही हैं। बस बदनसीबी है कि पहले हम लाहौर जाते थे तो लोग कहते थे शहर से आए, कराची से आए। अब हम लाहौर को देख के कहते हैं कि हमें खुद लगता है कि नहीं यार, उन्होंने, और उनका शौक है, वो ऑन कर रहे हैं शहर को और हमें बुला रहे हैं कि आओ 1:24 के रेशियो पे बिल्डिंग बनाओ वाल्टन में, अप्रूवल के साथ किस्तों में दे रहे हैं। तो ये तो शहर को ऑन करने की बात है, हम ऑन नहीं कर रहा कोई आदमी। हम सिर्फ, आप देखें 20-25 साल इस शहर के खाना जंगी, कत्ल, टारगेट किलिंग, किडनैपिंग, गुंडागर्दी, इस पे कोई सो मोटो नहीं है यार। लोगों की जानों का आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है और हम इस पे लड़ रहे हैं कि बिल्डिंग पे, हम मास्टर प्लान पे सिस्टम को सही करने की ज़रूरत है। मैं समझता हूँ कि ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि लाइन ड्रॉ की जाए, प्रोफेशनल्स हायर किए जाए, बाहर के इस दुनिया से मास्टर प्लान लोग बना रहे हैं। और आपके साथ तो 2 घंटे में दुबई है यार, दुनिया ने इस 20 साल में वो कहाँ ले गए आप?
तो बहुत ऐसी चीजें हैं जिसको हम बेहतर कर सकते बहुत हैं। शुक्रिया शेखानी साहब। नाज़रीन, प्रोग्राम को इसी बात के साथ इख्तिताम करेंगे जो शेखानी साहब ने भी कहा कि माजी को दुरुस्त ज़रूर करने की कोशिश कीजिए, लेकिन अपने मुस्तकबिल को भी महफूज बनाइए। और मुस्तकबिल को महफूज बनाने का तरीका भी उन्होंने बताया कि किसी तरीके से इस सारे बिल्डिंग कंट्रोल के सिस्टम को, इस सारे सिस्टम को कि जिसके तहत तामीरात होती हैं, जिसके तहत शहर में तरक्की का अमल होता है, इसको भी कोई तवज्जो दीजिए, इसको भी डिजिटल कीजिए, इसको भी जो है टेक्नोलॉजी से हम आहंग कीजिए। क्योंकि होता ये है कि जब वहाँ पर आप जाते हैं तो फाइलों के मुंह खुले हुए होते हैं और उस मुंह को भरने के लिए पैसे डालने पड़ते हैं, लोगों का नुकसान होता है, तामीरात की कॉस्ट बढ़ती है, वक्त गुजरता है, वक्त ज़ाया होता है और फिर नतीजा एक निकलता है कि सुप्रीम कोर्ट या किसी कोर्ट को एक्शन लेके उसको दुरुस्त करना पड़ता है। इस सिस्टम को अगर पहले स्टेप पे हम ठीक कर देंगे तो आने वाला वक्त हमारा बेहतर गुजरेगा, आने वाले मुस्तकबिल को महफूज किया जा सकेगा। आज के प्रोग्राम से इतना ही, अगले प्रोग्राम तक के लिए